बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हेल्थ एजुकेशन। आप में से बहुत से लोगों ने मेरी पिछली वीडियो देखी थी फैटी लिवर के मौजू पर, और अल्हम्दुलिल्लाह उस वीडियो सीरीज ने हज़ारों लोगों को अपनी सेहत समझने में मदद दी। लेकिन मेडिकल साइंस हर रोज़ तरक्की कर रही है। इसलिए अब मैं आपके लिए लाया हूँ इस मौजू पर अपडेटेड और बेहतर वर्जन, ज़्यादा वाज़ेह, आसान ज़ुबान में और जदीद तरीन तिबी मालूमात के साथ। तो आइए शुरू करते हैं और जानते हैं कि फैटी लिवर आखिर है क्या और ये बनता क्यों है और इसके असरात हमारे जिस्म पर कैसे पड़ते हैं। तो पहला सवाल कि फैटी लिवर डिजीज क्या है, ये जिगर की चर्बी किस बीमारी को बोलते हैं। फैटी लिवर का मतलब है कि जिगर की खलियों के अंदर चर्बी जमा होना शुरू हो जाए। आमतौर पर एक सेहतमंद जिगर में थोड़ी सी चर्बी होती है, यानी उसके कुल वजन का 5% से भी कम। लेकिन जब चर्बी इस हद से बढ़ जाए, यानी 5% से ज्यादा हो जाए, तो उसे कहते हैं फैटी लिवर डिजीज या मेडिकल में हेपेटिक स्टेटोसिस। अगर आप जिगर को एक साफ सुथरा मसरूफ फैक्ट्री समझें कि ये एक फैक्ट्री की मानंद है जो कि क्लीन एंड नीट है और बिल्कुल बड़ी ही 24/7 काम कर रही है, तो और ये फैक्ट्री हर वक्त खुराक को तवानाई में बदलती है, जहरीले मादे साफ करती है और जिस्म के लिए ग़िज़ाई ज़ख़ीरा रखती है। तो जब इस फैक्ट्री के अंदर चर्बी जमा होने लगे तो आहिस्ता आहिस्ता इस फैक्ट्री की कारकर्दगी मुतासर होना शुरू हो जाती है और इसको हम फैटी लिवर डिजीज बोलते हैं। अब दूसरा सवाल कि जिगर में चर्बी कैसे जमा होती है। ये एक वजह से नहीं बल्कि कई अवामिल के मजमूए से होता है। यानी जिगर में चर्बी मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पे होता है और ये मुख्तलिफ वजूहात एक वक्त में काम कर रहे होते हैं। जब हम ज़रूरत से ज़्यादा खाते हैं, ख़ास तौर पर मीठे मशरूबात, चीनी, सफ़ेद आटा और तली हुई चीज़ें, तो जिस्म इन इजाफी कैलोरीज को चर्बी में बदल देता है। अगर साथ ही जिस्म इंसुलिन रेजिस्टेंस का शिकार हो जाए, यानी इंसुलिन सही तरह काम ना करे, तो जिगर और ज़्यादा चर्बी जज़ब करने लगता है और स्टोर करने लगता है। यूं आहिस्ता आहिस्ता जिगर के खलियों में चर्बी बढ़ने लगती है और इंसान को कई सालों तक इसका एहसास तक भी नहीं होता कि मेरे जिगर में चर्बी जमा हो रही है। बल्कि हमारे पास मरीज आते हैं और किसी और वजह से वो अल्ट्रासाउंड का करते हैं और पता चलता है कि उनके जिगर तो चर्बी की वजह से काफी हद तक खराब हो चुका है। तो आइए देखते हैं वो आम वजूहात जो जिगर को फैटी बनाती हैं, इन जिगर में चर्बी जमा होने का बायस बनती है। पहली वजह मोटापा, वजन का बढ़ जाना सबसे आम वजह है फैटी लिवर डिजीज का। इसके बाद ज़ियाबीतिस, खास तौर पे टाइप 2, जब इंसुलिन ठीक से काम नहीं करती तो भी जिगर में चर्बी जमा हो जाती है। इसके बाद कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स की ज्यादती की बीमारी, जो खून में मौजूद चर्बी है, अगर किसी भी वजह से इंसान के खून में कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स की मिकदार ज़्यादा रहे तो इससे भी जिगर में चर्बी जमा हो जाती है। इसके अलावा गैर मुतवाज़न खुराक, मसलन मीठे मशरूबात, जंक फूड्स, फास्ट फूड्स, सफ़ेद आटा और तली हुई चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल, ये सब कुछ फैटी लिवर डिजीज़ का बायस बनते हैं। इसके साथ साथ वर्जिश की कमी, जब जिस्म में कैलोरीज जलती नहीं तो जिगर उन्हें चर्बी की सूरत में अपने अंदर समोता है या जमा करता रहता है।
اس کے علاوہ الکحل یعنی شراب نوشی جگر کو براہ راست نقصان پہنچاتی ہے۔ کچھ دوائیں یا بہت تیزی سے وزن میں کمی کرنا، یہ کچھ حالات میں یہ بھی فیٹی لیور ڈیزیز کا باعث بن سکتے ہیں۔ آج کل سب سے عام جو شکل ہے فیٹی لیور ڈیزیز کے وہ ہے نان الکوہلک فیٹی لیور ڈیزیز، یعنی ان لوگوں میں فیٹی لیور کا بن جانا جنہوں نے کبھی الکوہل استعمال نہیں کی، جنہوں نے کبھی شراب نوشی نہیں کی۔ اگرچہ ہم علامات، پیچیدگیوں اور علاج کے بارے میں آنے والی ویڈیوز میں تفصیلاً بحث کریں گے، لیکن آج کے لیے مختصر تعارف علامات اور پیچیدگیوں کے بارے میں۔ فیٹی لیور کی سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ ابتدائی مراحل میں عموماً کوئی علامت نہیں ہوتی۔ اکثر لوگوں کو یہ بیماری تب پتہ چلتی ہے جب وہ کسی اور وجہ سے الٹرا ساؤنڈ یا بلڈ ٹیسٹ کرواتے ہیں۔ کبھی کبھار یہ علامات ظاہر ہو سکتی ہیں، مثلا جسمانی تکن یا کمزوری، پیٹ کے دائیں اوپر والے حصے میں بھاری پن یا ہلکا درد، بھوک میں کمی یا طبیعت کا بوجھل رہنا۔ اگر اس حالت کو نظر انداز کر دیا جائے، یعنی فیٹی لیور کو نظر انداز کر دیا جائے، تو یہ آہستہ آہستہ جگر میں سوزش اور پھر فائبروسس اور آخر کار سیروسس یا لیور فیلئر تک جا سکتی ہے۔ کچھ کیسز میں لیور کینسر کا خطرہ بھی بڑھ جاتا ہے، بلکہ آج کل جو ہمیں لیور کینسر کے مریض آتے ہیں اس میں بہت سارے کیسز فیٹی لیور ڈیزیز کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اس لیے بر وقت جانچ اور علاج بہت ضروری ہے۔ اب تھوڑا سا مختصر میں آپ کو تعارف کروا دوں تشخیص اور علاج کے بارے میں، اس پہ ڈیٹیل ڈسکشن ہم آنے والی ویڈیوز میں کریں گے۔ تو آج کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ میں آپ کو مختصراً بتاؤں کہ فیٹی لیور ڈیزیز کے تشخیص کے لیے عام طور پر الٹرا ساؤنڈ، لیور فنکشن ٹیسٹ اور ضرورت پڑنے پر فائبروسکین یا MRI کیے جاتے ہیں۔ ابتدائی علاج زیادہ تر طرز زندگی کی تبدیلی سے ممکن ہے، اور اس میں شامل ہے صحت مند خوراک، روزانہ چہل قدمی، ورزش کرنا، وزن میں کمی اور شوگر اور کولیسٹرول کا کنٹرول رکھنا۔ جس طرح کہ میں نے کہا، آئندہ ویڈیوز میں ہم ان تمام پہلوؤں پر تفصیل سے بات کریں گے کہ کیا کھائیں، کیا چھوڑیں اور جگر کو دوبارہ صحت مند کیسے بنائیں۔ تو آج کی بحث سے خلاصہ یہ ہے کہ فیٹی لیور عام ہے مگر ریورسیبل ہے اگر وقت پر پہچان لیا جائے۔ یہ خاموشی سے بنتا ہے، لیکن اگر ہم اپنی خوراک، وزن اور طرز زندگی کو بہتر بنا لیں تو جگر دوبارہ نارمل کام کر سکتا ہے اور نارملائز ہو سکتا ہے۔ اگلی ویڈیوز میں ہم فیٹی لیور ڈیزیز کی علامات، مراحل، ٹیسٹ، غذائی منصوبہ بندی اور مکمل علاج پر تفصیل سے گفتگو کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل ہیلتھ ایجوکیشن کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، تاکہ یہ آگاہی زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو اجازت چاہتا ہوں، اگلے ویڈیو میں ان تمام امور پر بحث کرنے تک خدا حافظ۔